गवर्नर स्टेट बैंक, उनको बात करनी चाहिए मॉनेटरी पॉलिसी की। ये इस तरह के मामलात पे सियासी बयान दे रहे हैं, इलेक्शन लड़े। हमारा जो चैलेंज है अपोजिशन नहीं, चैलेंज है वो गुड गवर्नेंस है। अपोजिशन ऑर्गेनाइज नहीं, पार्टियों के अंदर बड़े उनके इख्तिलाफात हैं। लोग परेशान हैं महंगाई से, ये इमरान खान साहब की हुकूमत का कराधरा है। 31 अक्टूबर को इस्लामाबाद में एक जबरदस्त और अज़ीम मार्च होगा। मैं पीटीआई की गवर्नमेंट को बताना चाह रहा हूँ, आपका जो ये बैगेज है ये हम पे भी असरअंदाज हो रहा है। अब आप बताएं कौन चोर और कौन डाकू। सुकून की जिंदगी वो सिर्फ कब्र में होती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। महंगाई वाकई आसमान तक पहुंच चुकी, लेकिन गवर्नर स्टेट बैंक जैसे लोगों के बयानात ऊपर से जलती पर तेल का काम कर रहे हैं। आज कराची से लेकर खैबर तक, ग्वादर से लेकर गिलगित तक, कश्मीर से लेकर क्वेटा तक और वागा से लेकर वाना तक पूरे मुल्क में एहतजाजी रैलियां नजर आईं। पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, एएनपी, सारे लोग, नून लीग, जेयूआई, पीडीएम के अंदर दीगर जमातें, सब लोग सड़कों पर थे। और फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लॉन्ग मार्च की धमकी के बाद हुकूमत खुद भी कुछ कंफ्यूज नजर आई और जगह जगह पर ब्लॉकेड दिखाई दी। इस सब कुछ से पाकिस्तान के बारे में कोई मैसेज आज डिस्टर्बिंग सा गया। हम तो ये कहते हैं कि अब अपोजिशन वाले खुद भी एहतजाज कर रहे हैं और उनकी नजरें इत्तेहादी जमातों पर लगी हुई हैं। वो जीडीए को, एमकेएम पाकिस्तान को, काफ लीग को कह रहे हैं कि आप भी महंगाई के खिलाफ उठें और हमारी तहरीक में शामिल हों। आज इन अमूर पर हमारे रूबरू होंगे, अलग-अलग मेहमान होंगे, हमें ज्वाइन करेंगे मुस्लिम लीग नून के मरकजी सेक्रेटरी जनरल प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब। उनके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे पीटीआई के मरकजी रहनुमा, साउथ पंजाब पीटीआई के सदर सेनेटर ओन अब्बास बप्पी साहब, और उनके साथ होंगे एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन, और प्रोग्राम के आखिर में हमारे साथ मौजूद होंगे सरदार नबील गबोल साहब, पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा। नाजरीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब। एहतजाज तो किया अपोजिशन ने, लेकिन पीडीएम का अलहदा एहतजाज था, पीपल्स पार्टी का अलहदा एहतजाज था, इवन जमात इस्लामी भी एहतजाज पर निकली। ये कैसा पैगाम दिया गया आज पाकिस्तान की तरफ से? जी देखिए, आज पाकिस्तान का हर शहरी परेशान है। इस हुकूमत की जो पिछले 3 सालों की मुआशी पॉलिसियां हैं, उन्होंने मुल्क में बदतरीन महंगाई का सैलाब नाजिल कर दिया है। और अभी जो हालिया बैनुल अक़वामी रिपोर्ट जारी हुई है, उसमें पाकिस्तान दुनिया के पहले 4 महंगे तरीन मुल्कों के अंदर हो गया है, जबकि अवाम की आमदनियां घटी हैं और महंगाई में होशरुबा इजाफा हुआ है, जिसकी बुनियादी वजह इस हुकूमत के गलत मुआशी फैसले हैं, इस हुकूमत की नाकस कारकर्दगी है। ये टैक्स जमा नहीं कर सकती, ये रेवेन्यूज इकट्ठे नहीं कर रही, इसके अखराजात बढ़ रहे हैं, और इसने बगैर सोचे समझे रुपए को डिवैल्यू कर दिया है। तकरीबन 50% रुपया अपनी कीमत खो बैठा है पिछले 3 सालों के अंदर। तो ये वो सारे वाकयात हैं जिनकी वजह से आज एक आम आदमी का चूल्हा बुझ गया है। गरीब आदमी जो 700 रुपए दिहाड़ी लेता है, या एक जो बंदा 20, 25, 30 हजार तनख्वाह लेता है, उसके लिए अमलन नामुमकिन हो गया है कि वो अपने बच्चों को रोटी खिला सके, उनको स्कूल भेज सके, बिजली गैस के बिल अदा कर सके, अपने बूढ़े माँ बाप के लिए अद्वियात ले सके, उनका सेहत करा सके। लिहाजा आज पाकिस्तान की हर अपोजिशन जमात अवाम के इन्हीं एहसासात की तर्जुमानी करके इस महंगाई के खिलाफ मुजाहरा कर रही है। और हमने मुतालबा किया है कि हम 10 रुपए पेट्रोल फी लीटर या 12.5 रुपए फी लीटर डीजल के इजाफे के मुतहम्मल नहीं हो सकते। इससे जो एक स्पाइरल इफेक्ट आएगा। नहीं, लेकिन ये फरमाइए आप एहतजाज कर रहे हैं, इस एहतजाज का मकसद क्या है? जी, इसका मकसद है कि हुकूमत को उसके फैसलों पे नजरसानी करने के लिए मजबूर किया जाए, और साथ ही साथ मुल्क में तब्दीली और नए इंतखाबात के लिए राय हमवार की जाए, राय अमा हमवार की जाए।
کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اب اس ملک کا حال اس میں ہی ہے کہ یہ حکومت جو مکمل طور پہ نااہل ثابت ہوئی ہے، نا تجربے کار ثابت ہوئی ہے اور ناسمجھ ثابت ہوئی ہے، ان کے پاس نہ کوئی پروگرام ہے سوائے اس کے کہ میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو NRO نہیں دوں گا، اور خود ہی کو NRO دیے جا رہی ہے۔ جو ابھی نیب آرڈیننس انہوں نے دیا ہے اس میں تو خود کو مدر آف NROs دے دیا ہے، اور اپوزیشن پر سوائے اس کے کہ صبح شام یہ کیچڑ اچھالیں، حکمرانی کا تو انہیں الف بے نہیں پتا، تو اس لیے اب ان کو گھر بھیجنا ہی ملک کے لیے بہترین آپشن ہے تاکہ نئے گھر بھیجنا اگر آپشن ہے تو حکومت کا خاتمہ آپ چاہ رہے ہیں، کیسے ختم ہوگی؟ کوئی آپ آئین سے ہٹ کے کوئی طریقہ کار سوچ رہے ہیں؟ دیکھیے، پوری دنیا میں جمہوریت کا بنیادی اصول ہے کہ اپوزیشن کا فرض ہوتا ہے کہ وہ رائے عامہ کو ہموار کرے، اور جمہوریت میں جب رائے عامہ کا دباؤ ہوتا ہے تو پھر آپشنز خود بخود پیدا ہو جاتی ہیں۔ جب عوام ایک طرف کھڑے ہو جائیں، عوام کسی حکومت سے ہر قسم کی حمایت ودرا کر لیں، تو وہ حکومت زیادہ دیر تک اقتدار میں نہیں رہ سکتی، وہ مجبور ہوتی ہے کہ مستعفی ہو، اور اس وقت تو ہم براہ راست مخاطب ہوں گے اور ہیں حکومت کی ان حلیف جماعتوں سے جن کی آکسیجن کے سہارے یہ حکومت اقتدار کے محلات میں اپنا وجود قائم کیے ہوئے ہے۔ میں سوال ضرور کروں گا MQM کی قیادت سے کہ وہ متوسط طبقے کی جماعت ہیں، کیا کراچی کے غریبوں اور متوسط طبقوں کو مہنگائی نے نہیں ڈسا؟ کیا کراچی کے نوجوانوں کو بے روزگاری جو اس حکومت کی معاشی پالیسیوں سے پیدا ہوئی ہے وہ نہیں ڈس رہی؟ کیا GDA جو ہے وہ نہیں جانتی کہ سندھ کے ہاری اور کسان اب 7,500 8,000 روپے DAP کی بوری نہیں خرید سکتے؟ کیا PMLQ جو مسلم لیگ کا نام استعمال کرتی ہے اسے نہیں معلوم کہ قائد اعظم کے پاکستان کا کیا حشر ہو رہا ہے؟ اس کے اندر عوام اور غریب لوگ لیکن آپ MKM پاکستان کو چیلنج کر رہے ہیں، آپ کاف لیگ کو بتا رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہے۔ ایک پاور پالیٹکس میں MKM پاکستان بھی اتحادی ہے، کاف لیگ بھی ان کی اتحادی ہے، اس پاور پالیٹکس میں ان کے وزراء بھی کابینہ میں بیٹھے ہیں، تو وہ کیوں چھوڑیں ان کو؟ دیکھیے، یہ تو فیصلہ ان جماعتوں نے کرنا ہے کہ کیا وہ اس مہنگائی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ اگر وہ اس مہنگائی اور حکومت کی پالیسیوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور کیا پاکستان کے عوام پھر انہیں کبھی معاف کریں گے کہ ان کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ مہنگائی کا عذاب نازل ہوا؟ تو کیا MQM اپنے ووٹرز کو اگلے الیکشن میں اس بات کا جواب دے پائے گی کہ کیوں کر جب حکومت اپنی نااہلی اور نالائکی سے مہنگائی کا عذاب ان پر مسلط کر رہی تھی، MQM نے کیوں اس حکومت کو آکسیجن دی؟ GDA نے کیوں آکسیجن دی؟ کاف لیگ نے کیوں اس حکومت کو آکسیجن دی؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ جماعتیں بھی بالآخر عوام کے ساتھ ہی کھڑی ہوں گی، اور یہ حکومت لیکن ان جماعتوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ آکسیجن دی، پیپلز پارٹی نے جب PDM میں وہ بھی شامل تھی، ANP بھی شامل تھی، پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ عدم اعتماد لے آتے ہیں، اس وقت تو پھر آپ نہیں مانے تھے۔ دیکھیے، اس وقت تک جو حالات تھے اتنے دگرگوں نہیں تھے، اور کوئی ہمیں ایسے شواہد نہیں مل رہے تھے کہ جس میں یہ محسوس ہو کہ حلیف جماعتیں اس حکومت سے علیحدہ ہو سکتی ہیں۔ لیکن اب میرا خیال ہے کہ جو حکومت کی حلیف جماعتیں ہیں وہ اندرونی طور پہ اپنے ووٹرز کے دباؤ کا سامنا کر رہی ہیں، اور ان کے ووٹر ان سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ چند وزارتوں کے عوض پاکستانی عوام پر، 22 کروڑ عوام پر اس مہنگائی کے طوفان کو لانے کے ذمہ داری کیا قبول کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ یہ جماعتیں زیادہ دیر تک اپنے ووٹرز کا یہ دباؤ برداشت کر سکیں گی۔ اب جبکہ پورے اتحادیوں کے بارے میں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ زیادہ دیر تک اپنے ووٹرز کا دباؤ برداشت نہیں کر سکیں گی، لیکن اپوزیشن متحد پھر کیوں نہیں ہو رہی؟ ان کو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ حکومت کو چھوڑ دیں، اپوزیشن کیوں نہیں مل کے بیٹھتی؟ علیحدہ علیحدہ احتجاج ہو رہے ہیں۔ جی، اپوزیشن دیکھیے، چاہے وہ ایک پلیٹ فارم پہ ہو یا نہ ہو، اس وقت جتنے قومی مسائل ہیں ان کے اوپر تمام اپوزیشن جماعتوں کا ایک ہی موقف ہے۔ نہ صرف یہ کہ PDM کی جماعتیں مظاہرے کر رہی ہیں، بلکہ پیپلز پارٹی بھی مظاہرے کر رہی ہے، جماعت اسلامی جو کبھی PDM کے ساتھ نہیں شریک تھی اب وہ بھی مظاہرے کر رہی ہے۔
تو لہٰذا اپوزیشن کی جماعتیں چاہے کسی ایک پلیٹ فارم پہ ہوں یا ان کے اپنے اپنے منشور ہوں، وہ سب کی سب جو قومی معاملات ہیں اور اس حکومت کو گھر بھیجنے کے بارے میں اب نہ صرف اپوزیشن جماعتیں بلکہ پاکستان کا ہر شہری اور وہ لوگ جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیے تھے ہمارے حلقوں میں، وہ لوگ ہمیں اب مل کر کہتے ہیں کہ جی ہم تو اس کے لیے کوئی صدقہ دے رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں کہ ہم نے بلے کو ووٹ دیا تھا، اب ہماری نسلوں کی توبہ کہ جو کبھی ہم نے بلے کو ووٹ دیا۔ تو اب تو خود پی ٹی آئی کے ووٹر جو ہیں وہ بھی کانوں کو ہاتھ لگا چکے ہیں۔ اپوزیشن اپنا احتجاج کر رہی ہے، تحریک لبیک پاکستان نے بھی احتجاج کی کال دی، 3 دفعہ پہلے وہ احتجاج کر چکے ہیں، کوئی اچھا تجربہ نہیں رہا، اب کیا دیکھتے ہیں آپ؟ اس وقت پی ڈی ایم اور دیگر اپوزیشن جماعتوں کی جو تحریک ہے اس کا مرکزی نقطہ تو اس حکومت کی معاشی پالیسیاں ہیں اور اس حکومت کو گھر بھیج کے نئے انتخابات کرانا ہے۔ ٹی ایل پی کے اپنے مطالبات ہیں اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کا جو مظاہرہ ہے وہ پرامن ہوگا اور پچھلی دفعہ کی طرح سیکیورٹی فورسز اور جو مظاہرین ہیں ان کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوگا۔ ہماری تحریک جو پی ڈی ایم کی ہے وہ بہت پرامن ہے اور یہ ایک جمہوری تحریک ہے جس کا مقصد ملک کے اندر نئے عام انتخابات کی راہ ہموار کرنا ہے۔ آپ لاہور میں بیٹھے ہیں، ٹی ایل پی کا بھی زیادہ لاہور ہی میں آج بھی خطرہ رہا۔ آج وزیر اعظم لاہور گئے ہوئے تھے، وہ جب بھی لاہور جاتے ہیں کبھی آئی جی، کبھی چیف سیکرٹری، کبھی سیکرٹریز، کوئی نہ کوئی گئے ہو جاتا ہے۔ آج کس کو خیر منانا چاہیے؟ دیکھیے، پنجاب کو پچھلے 3 سالوں میں عمران صاحب نے وزیر اعظم ہاؤس سے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے چلا کے تباہ کر دیا ہے اور پنجاب سے انہوں نے انتقام لیا ہے کہ پنجاب نے مسلم لیگ نون کو کیوں ووٹ دیا ہے۔ آپ دیکھیے کہ مارچ 25 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے پنجاب کے بلدیاتی اداروں کو بحال کیا اور تقریباً 29 مہینے پی ٹی آئی کی حکومت نے غیر آئینی طور پہ ان اداروں کو برطرف کر کے غیر فعال کیے رکھا اور اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو جسے 6 مہینے سے زیادہ عرصے گزر گئے ہیں ابھی تک ان لیٹر اینڈ اسپرٹ اس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ میں پراچا صاحب حیران ہوں، میں نے کبھی اپنی زندگی میں سپریم کورٹ کے فیصلوں کی اتنی بے توقیری نہیں دیکھی تھی۔ یقین کیجئے کہ مجسٹریٹ دفعہ 30 کے آرڈر کے ساتھ بھی وہ سلوک نہیں ہوتا تھا جو آج سپریم کورٹ کے فیصلوں کے ساتھ، بلدیاتی اداروں کے فیصلے کے ساتھ اس حکومت نے کیا ہے۔ اچھا، آپ تو اقتصادی امور کے بھی وزیر رہے ہیں، آپ نے پلاننگ بھی کی ہے اور 5 ایئر پلان بھی بنائے ہیں، ویژن کے نام پہ لمبی پلاننگ بھی کی ہے۔ گرے لسٹ سے پاکستان کو نہیں نکالا جا سکا، اس سے پاکستان کا نقصان تو ہوتا رہے گا۔ جی دیکھیے، یہ تو میرا خیال ہے کہ اس حکومت کی ناکامی ہے کہ اتنے عرصے سے ہم گرے لسٹ کے اندر ہیں اور یہ پاکستان کو گرے لسٹ سے نہیں نکلوا سک رہے، اور اس کی بڑی وجہ ان کی داخلی پالیسیاں ہیں۔ ہم نے 2018 میں نیشنل انٹرنل سیکیورٹی پالیسی کو بنایا تھا، اسے اپروو کیا تھا۔ آپ یقین کیجئے کہ اس پر ایک کوما، فل سٹاپ یا ایک لفظ کا بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی۔ اسے ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ نیشنل انٹرنل سیکیورٹی پالیسی کیا ہے ہماری۔ چلیے، اس کو نہیں کرنا تھا، پرانا جو نیشنل ایکشن پلان تھا اسی کے اوپر عمل درآمد کرتے تاکہ دنیا ری ایشور ہوتی کہ ہم کمٹمنٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے ملک کے اندر انتشار ہی پیدا کیا ہے اور ان کے دور میں ملک کے اندر جو انتہا پسندی ہے اس کے رویوں نے فروغ پایا ہے، دہشت گردی پھر سر اٹھا رہی ہے۔ تو دنیا تو ہمارے حالات سے ہم سے زیادہ باخبر ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ حکومت کی بدترین ناکامی ہے کہ یہ بدستور پاکستان گرے لسٹ کے اندر ہے، جبکہ ان کے بقول انہوں نے اوور ڈو بھی کر دیا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال صاحب۔ ناظرین ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے، یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پی ٹی آئی ساؤتھ پنجاب کے صدر سینیٹر اون عباس بپی صاحب اور ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار الحسن ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے آپ بات سن رہے تھے مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکرٹری جنرل
प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब की। अब आगे बढ़ते हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर ओन अब्बास साहब, पीटीआई साउथ पंजाब के प्रेसिडेंट हैं। उनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, एमकेएम के मरकजी रहनुमा हैं। दोनों मेहमानों का शुक्रिया। सेनेटर साहब, आज पूरे मुल्क में ऑलमोस्ट हर कोने में पीडीएम ने, पीपल्स पार्टी ने, जमात इस्लामी ने, एएनपी ने, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी ने, जेयूआई ने कराची से लेकर खैबर तक एहतजाजी रैलियां निकाली। हुकूमत दबाव महसूस कर रही है। राजा साहब, एक चीज याद रखिएगा, अगर इस वक्त महंगाई की वजह से इतनी सारी सियासी जमातें अचानक सड़क पे आ गई और उनको लग रहा है कि जी हुकूमत के खिलाफ वो एक बड़ी तहरीक चला सकती हैं, तो फिर ये मंतक कहां जाएगी कि 2018 में जिस वक्त हुकूमत बना के आए थे और 6 महीने बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब तमाम अपोजिशन को लेके कश्मीर हाईवे आए थे, उस वक्त कौन सा एजेंडा था? ये एजेंडा मैटर नहीं करता। अपोजिशन के लिए कभी भी एजेंडा मैटर नहीं करेगा, चाहे वो महंगाई हो, चाहे उन्होंने तो सड़क पे आने का बहाना ढूंढना है। इस वक्त लॉजिक ये है क्योंकि एक आलमी कीमतें बढ़ गई हैं, तेल की कीमत बढ़ गई, खुद नहीं तेल की कीमत इंटरनेशनल बढ़ गई, जिसका इंपैक्ट यहां पे आया, तो उनको शायद समझ लगे कि गवर्नमेंट इस वक्त शायद वल्नरेबल है, तो शायद निकल आएंगे। बट रेस्ट एश्योर्ड राजा साहब, याद रखिएगा, अवाम बहुत समझदार है और अवाम को पता है। इस वक्त मैं आपको बावर करा दूं, हमारी हुकूमत इस महंगाई के तदारुक के लिए जो कुछ हो सकता है हम कर रहे हैं। अगर इन अरस्तों से कोई पूछे कि भाई आप लोग जो आ रहे हैं, आपके पास कौन सा जादू का चिराग है, कम से कम ये तो कहा जा सकता है कि इस वक्त अगर फॉर एग्जांपल तेल की ले लें, हम ये कहते हैं कि तेल की मैक्सिमम कीमत जो है दुनिया में मार्केट में $85 पे गई है। हमारा टैक्स तो सिर्फ 10% का है, जीएसटी और लेवी दोनों मिला के 10% है, जो कि तकरीबन ₹13 बनता है। बाकी 137 में से 124 रुपए तो उसके खर्चे के चार्जेस है जो वहां से टल गए। ये अवाम को बेवकूफ बनाना कि महंगाई की वजह से सारी जमातें अचानक सड़क पे आ गई और उनको बड़ी पजीराई, ऐसा नहीं है। ऑपोजिशन 18 में भी निकली थी, 19 में भी आई थी, वो मीडिया डेवलपमेंट वेल्थ अथॉरिटी के बिल के टाइम भी आई थी, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ बयान आया था उस वक्त भी आई थी। तो ऑपोजिशन का काम तो निकलना है। इस वक्त उनको बहुत ज्यादा जबरदस्त लग रही, शायद पजीराई, ऐसा नहीं होने लगा। अवाम समझती है। और मैं आपको एक चीज, आप तो खुद माशाल्लाह एक किसान घराने से आपका ताल्लुक है, कि जो हमारे रूरल एरियाज है उसमें महंगाई का इतना बड़ा ब्रांड ट्रांसफर नहीं हुआ। ये कुछ अर्बन सेंटर्स हैं जहां पे यकीनन महंगाई फील होती है और उसमें भी 2-4 मेजर कमोडिटीज हैं। इजहार साहब तो खुद माशाल्लाह कराची से हैं। अब कोई ये बता सकता है कि इस वक्त पंजाब में अगर 55 रुपए किलो आटा, यानी कि 1100 रुपए का 20 किलो थैला मिल रहा है, तो कराची में 1400 रुपए का 20 किलो आटे का थैला क्यों है? वहां पे 70 रुपए किलो क्यों जा रहा है? तो वहां की गंदम, लोकल अपनी गंदम है, वहां पे फ्लोर मिले अपनी है। सिर्फ ये है क्योंकि वो इसको मैनेज नहीं कर पा रहे और अचानक मुदाली शाह ने भी एक तकरीर करके कह दिया, देखें जी आटा महंगा हो गया तो हम क्या करें? आटा, चीनी तो लोकल इश्यूज है। अब जरा ख्वाजा साहब से भी पूछ लेते हैं। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, क्या आपके वोटर्स, आपके सपोर्टर्स भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हाँ तेल महंगा है आलमी सतह पर, तो महंगाई इसलिए ठीक है, पाकिस्तान में भी है, या आपके वोटर्स कुछ और महसूस कर रहे हैं? देखिए, खास तौर पे मेरी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है कराची और अर्बन से, यहाँ तो वोटर दो धारी तलवार से पिस रहा है। एक तरफ तो जैसे कि अभी मिसाल दी, ब्यूरो एंड सप्लाई का डिपार्टमेंट, प्राइस कंट्रोल का डिपार्टमेंट 18वीं तरमीम के बाद सूबे के पास है, तो हमारे पास तो ऐसी कोई चीज कराची में कंट्रोल वाली तो है ही। यहाँ तो जिस चीज पे 144 लगती है उसकी आड़ में मजीद पैसे बनने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ चाहे दूध की कीमत हो, चीनी की कीमत हो, सब्जियों की कीमत हो, तो वो सूबाई हुकूमत ने ना कभी पहले किया है, नहीं करेंगे। लेकिन ये बात आपकी दुरुस्त है कि जो महंगाई है, तो मैं इसकी मिसाल मुशर्रफ साहब के उस दौर से दूंगा। आम आदमी को ये गर्ज नहीं है मुशर्रफ साहब ने डॉलर कैसे कंट्रोल रखा, पेट्रोल कैसे बरकरार रखा, मईशत के असरात आम आदमी को मजदूरी की सूरत में मिल रहे हैं। अब हुक्मरान जो हमारे हैं, खासतौर पे पीटीआई के दोस्त, इन्हें ये समझना चाहिए कि अगर हम आलमी मंडी की वजह से कहीं परेशान हैं, तो हमारा जो निचला तबका है और जो टैक्स पेयर है, हमें उसे कैसे सब्सिडाइज करना है। आप रूरल एरिया में आप सोलर सब्सिडी देते हैं, आप पानी की सब्सिडी देते हैं, आप ट्रैक्टर सब्सिडीज देते हैं, आप जरी लोन देते हैं, जमीनों पे सारी इक्विपमेंट्स आप देते हैं। लेकिन आप ये देखें, अर्बन सेंटर जिसकी आपने बात की, वहां पर मोटरसाइकिल वाले को पेट्रोल में क्या रियायत है? या वो 25 लाख 30 लाख जो टैक्स पेयर है पूरे पाकिस्तान 22 करोड़ में से,
جو ڈائریکٹ ٹیکس پیئر ہے ان کو کیا فائدہ ہے, ہمیں یہ بھی سوچنا ہے. اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں, انکم کا ووٹر سپورٹر یہ ضرور پریشان ہے کہ مہنگائی ہے, لیکن اس کا خدا کے لیے یہ مطلب نہیں ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کو مسیح آئے. اب ادھر رکیے گا میں اس کو ایک لنک ہے میرے پاس, ادھر رکیے گا. میں سینیٹر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو سوچنا چاہیے کہ کیسے پہلے مینٹین کیا گیا ہے. جو رد عمل حکومت کا ہے وہ یہی ہے کہ جس طرح گورنر اسٹیٹ بینک نے بات کر دی, یہ رد عمل دے رہے ہیں پھر آپ لوگوں کے لیے, عوام کے لیے. اربن سینٹر ہی صحیح, مڈل انکم والے تو دیہاتوں میں بھی رہتے ہیں, غریب بھی رہتے ہیں. پراچا صاحب ذرا تھوڑا سا سمجھیے گا. پہلی تو بات آپ خواجہ صاحب کی چھوڑ لینا کہ جی عوام یہ تو سمجھتی ہے مہنگائی ہے, لیکن وہ اس کو بھی جانتی ہے کہ اگر اس کے نتیجے میں شاید زرداری اور نواز شریف صاحب اس کا نتیجہ ہے تو وہ اتنے بھی مطلب عقل سے آری نہیں ہو چکے کہ ادھر کی سوچنا شروع کر دیں. وہ یہ اپنی جگہ پہ ایلیمنٹ ہے. کراچی کا تھوڑا سا ایشو تھوڑا سا ٹیکنیکل اور کمپلیکیٹڈ ہے. اظہار بھائی زیادہ بہتر سمجھا سکتے ہیں کہ وہاں پہ مطلب مینیفیسٹو یا مینڈیٹ ہمیں بھی جو ملا ہے, لیکن اس کی ایگزیکیوشن لوکل لیول کے اوپر 18ویں ترمیمی کے بعد وہ لوکل گورنمنٹ کے پاس آتی ہے, پروونشل گورنمنٹ. اب وہاں پہ جو لوکل گورنمنٹ کا سیٹ اپ ہے اس کو انہوں نے وہاں پہ ڈی ایکٹیویٹ کر دیا ہے. پروونشل گورنمنٹ کیونکہ زیادہ ووٹ بینک ان کا سندھ اور انٹیریئر سائڈ پہ وہ فوکس نہیں کرنا چاہ رہی, فیڈرل گورنمنٹ کی ریچ وہاں پہ کراچی تک ہے نہیں, تو وہاں پہ سفرنگ تھوڑا زیادہ ہے. میں نے جیسے پہلے کہا کہ اس وقت پروونشل گورنمنٹ کو تمام میڈیا, اور میں آپ کے باشمول کہوں گا, یہ باور کرانا پڑے گا کہ کراچی کے اندر اس وقت اگر آٹا اور چینی دو کموڈیٹیز میجورٹی اگر مہنگی ہے تو یہ سندھ گورنمنٹ کی نااہلی اور نالائکی ہے, کیونکہ یہ دونوں اس وقت کموڈیٹیز ان کو مینٹین کی جا سکتی ہیں. ویسے یہ کموڈیٹی سینیٹر صاحب خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھی مہنگی ہیں, وہاں تو آپ کی حکومت ہے, آپ کی اتحادی حکومت ہے ایک صوبے میں. نہیں تھوڑا سا دیکھیں نا, زیادتی اپنی جگہ پہ. خیبر پختونخوا گنا اور آٹا گندم پیدا نہیں کرتا. ہمارا پنجاب اور سندھ دو مین پروڈکشن ایریاز ہیں ایگریکلچر کے, وہ سندھ اور پنجاب, یہ فیڈنگ ایریاز ہیں. آپ پھر اس طرح تو نہیں کہہ سکتے کل کو کے پی تیل زیادہ پیدا کرتا ہے تو یہ جی کے پی بھی تیل پیدا کرتا ہے تو وہ اپنا حصہ رکھے, ایسا نہیں ہوتا. اس کے اپنے ایشوز اپنی جگہ موجود ہیں. گنا اور یعنی آپ سمجھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا والوں کو آٹا مہنگا ملنا چاہیے, وہ ٹھیک ہے مہنگا مل رہا ہے, کو سبسیڈائز گندم مل رہی ہے پنجاب کی طرف سے, پاسکو کی طرف سے ان کو بھی ریلیز جا رہے ہیں, اور وہ ٹرانسپورٹ کے چارجز پے کرنے کے بعد وہاں بھی آٹا مل رہا ہے. لیکن جہاں گندم اور گنا پیدا ہوتا ہے یہ وہاں اس بیسک صوبے کی ذمہ داری ہے کہ کم از کم اپنے عوام کو تو سستی وہ چیزیں پرووائڈ کر دیں. تیل کی عالمی قیمتیں بڑھ گئی, ہم کہتے ہیں یہ تیل کی عالمی قیمت بڑھ گئی ہے, یہ 15% بڑھی, ہم نے 5% بتا دی, 10% ہم نے اس کا جو کشن ہے, جو برنٹ ہے, اس کا دھچکا وہ گورنمنٹ نے برداشت کر دیا. اور ہم نے اس میں بھی لاجک دی ہے کہ اس کے دو طریقے ہیں. ایج تو عوام کو کہہ دیجیے بڑھا دے, تو دوسرا یہ کہ اس کو سسٹم میں ڈال دیتے ہیں, آگے جانے اور دیکھی جائیں گی. دوسرا ہم نے پوائنٹ یہ کہا کہ آج ہمارے ریزروز ہیں 19 ارب ڈالر کے. اگر گورنمنٹ اس وقت بھی چاہے تو 19 ارب ڈالر ہر سال 5 سے 7 ارب ڈالر کی انٹرونشن شروع کرے اور ڈالر کو نیچے لانا شروع کر دے اور 160 پہ لے کے آ جائے, چیزیں سستی ہو جائیں گی. لیکن ہوگا کیا پراچا صاحب, 2023 میں جو ہمیں حکومت 2018 میں ملی تھی اور وہ ریزروز بالکل خالی تھے اور ملک جو ہے نا ڈیفالٹ کے دھانے پہ تھا, وہی کام 2023 میں ہوگا. حکومت کسی کی بھی آئے, پاکستان کو مستحکم ہونا چاہیے, اور یہ جو اسٹیرائڈ کے ٹیکے لگا کے ایک دفعہ کان کو ادھر سے پکڑنے والا جو طریقہ ہے وہ کم از کم اس سے روکنا چاہیے. یہ آپ کا لاجک ہے, ادھر رکیے گا, یہ آپ کا لاجک ہے. خواجہ صاحب آپ بات کر رہے تھے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی, آپ سے پہلے پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال صاحب یہی تو بات کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ ایم کے ایم پاکستان اور کاف لیگ کو اب سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے عوام کب تک ان کے بل بوتے پر, یعنی ایم کے ایم اور کاف لیگ کے بل بوتے پر اس ظلم اور مہنگائی کی چکی میں پستے رہیں گے. اپوزیشن تو آپ سے امیدیں لگا کے بیٹھی ہے. اصل میں دیکھیں, اپوزیشن کا مسئلہ مہنگائی, بے روزگاری یہ سب نہیں ہے. اپوزیشن کا مسئلہ تو ہے نیب. اپوزیشن کا مسئلہ ہے ان کی اپنی موروثی سیاست, خاص طور پہ دونوں جماعتیں, ان کے اوپر اپنے بنتے ہوئے کرپشن کے کیسز. اب عوام بیچاری ظاہر ایک لیڈرشپ کرزما ہے, اس کے پیچھے فالو کر رہی ہے. لیکن یہ بتا دیں نا کہ ایم کے ایم نے 88 میں بھی تو حکومت چھوڑی تھی, ایم کے ایم نے 90 میں بھی چھوڑی تھی, 93 میں بھی چھوڑی تھی, 97 میں بھی چھوڑی. تو پورا پاکستان کیا کہہ رہا تھا, یار یہ لوگ تو ساتھ چلتے ہی نہیں ہے, تو کہتے ہیں ہتھیلی پہ سرسوں جما لو, فوراً مطالبات پورے کر لو. آج بھی ہمارے 13 نکات سائن ہوئے نا, جس میں سے آدھے بھی کمپلیٹ نہیں ہوئے, آدھے شروع بھی نہیں ہوئے.
क्या करें, हुकूमत छोड़ दें, किसको दे दें? पीपल्स पार्टी। लेकिन आज ही वसीम अख्तर साहब जब बात कर रहे थे एक जगह पर, तो उन्होंने तो बरमला कहा कि जी हम क्या करें, हमारे ऊपर दबाव आ रहा है, हम भी मजबूर हो सकते हैं। वो इस तरह का इंप्रेशन दे रहे थे, आप और इंप्रेशन दे रहे हैं। नहीं, देखिए मेरे पे दबाव क्या है, मैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा के किसको PMLN को लेकर आऊं, जो 4 साल हमारे ऊपर बदतरीन रियासती ऑपरेशन होता रहा और वो मुंह फेर के बैठे रहे और उन्होंने हमारी बेगुनाह लाशों तक का नोटिस नहीं लिया। मैं पीपल्स पार्टी को मौका दे दूं आने का, जो पहले ही सिंध जो है ना वो करप्शन का गढ़ बना हुआ है, राजधानी बनी हुई है और सिंधु देश की तरफ जा रहा है। सियासी दफातर तो अभी भी आपके बंद हैं, आपके जो सियासी कारकुन पकड़े हुए हैं वो अभी तक पकड़े हुए हैं, फर्क क्या पड़ा है फिर? नहीं, ऐसा नहीं है, आपको शायद फिगर नहीं पता, हमारे ऊपर अब जो मन गढ़ंत मुकदमात से वो नहीं बन रहे, अल्लाह का शुक्र है। कोई माबरा अदालत अभी तक हमारा कोई साथी शहीद नहीं हुआ और जो कानून के साथ इंसाफ से बरी हो रहे हैं वो अदालतों से बरी हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि एमक्यूएम का वोटर अब ये सियासी कैदियों वाला, सियासी दफातर के बंद होने वाला, अब हम एमक्यूएम का ये गिला नहीं रहा, ये खत्म हो गया। दफातर का इशू हमारा है, लेकिन सियासी कैदियों वाला इशू हमारा विफाक से नहीं है, बिल्कुल नहीं है। हाँ, मुकदमात जो चल रहे हैं उसमें अदालतों से बरी हो रहे हैं और हम समझते हैं जो चीज अब अदालत में है उसको किसी सियासी हुकूमत का मेरा ख्याल अमल दखल होना भी नहीं चाहिए। सेनेटर साहब, ये आज मैसेज वैसे क्या गया पाकिस्तान के बारे में कि मुल्क बंद रहा, मुल्क के कोने कोने में एहतजाजी रैलियां निकली, आखिर इसका कोई तो इम्पैक्ट मुल्क के पड़ता है। सरमायाकारी कहते हैं आप आ जाएं, मुल्क में सरमायाकार आए, आप कहते हैं टूरिस्ट आए, लेकिन इस तरह के विजुअल जाएंगे, इस तरह की जो सीन्स हैं वो जाएंगे, तो क्या इम्पैक्ट पड़ता है फिर? अच्छा, वैसे इस हवाले से कुछ ज्यादा इस वक्त खबरें ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा ना र्यूमर्स ज्यादा थी, क्या सराइयां ज्यादा थी, सोशल मीडिया पे मैसेज इधर को जा रहे थे उधर को आ रहे, ये बंद हो गया वो हो गया। मैंने 2-4 अपने जो साउथ पंजाब में अपने यहाँ पे जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारे सीनियर ऑफिसर्स हैं, उनसे मैंने बात की, तो मामला इतने नहीं जितने सोशल मीडिया पे जा रहे। और दूसरा प्राइस साहब याद रखिएगा, पाकिस्तान की जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है वहां पे जब इस तरह के इशू होते हैं तो उसको मतलब सेटल करना ये हुकूमत के फराइज में शामिल होता है और रेस्ट एश्योर हुकूमत कर रही होती है। अफगानिस्तान का इशू डिफरेंट है, ये इशूज लोकली डिफरेंट है, इस मतलब इतना परेशान ना हुई, हुकूमत इज इन कंट्रोल और मामला इंशाल्लाह सूनर और लेटर सेटल हो जाएंगे। ऐसा कुछ ज्यादा chaos की सिचुएशन पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। चले, अच्छी आपने उम्मीद अफजा बात की, बहुत शुक्रिया सेनेटर ओन अब्बास साहब और ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा हमारे साथ बात कर रहे थे। नाजरीन, यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पीपल्स पार्टी के एक सीनियर रहनुमा हमारे साथ होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आपने प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब की बात भी सुनी, उसके बाद सेनेटर ओन अब्बास बप्पी और एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन भी हमारे साथ मौजूद थे। आगे बढ़ते हैं और इस वक्त हमारे रूबरू हैं सरदार नबील गबोल साहब, पीपल्स पार्टी के मर्कजी रहनुमा। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, आपने वक्त दिया। बिल आखिर पीडीएम भी सड़कों पे आ गई, बिल आखिर पीपल्स पार्टी भी और सबसे बढ़कर जमात इस्लामी भी सड़कों पे आ गई, मकसद हासिल हो जाएगा? मेरे ख्याल में इस मौके के हम इंतजार में थे कि जितनी भी ऑपोजिशन पार्टीज हैं वो सारे मिलकर सड़कों पर आए और पीडीएम का जो एक मेन वजह था पीडीएम बनाने का, वो वजह भी यही था कि एक लॉन्ग मार्च करे और इस्लामाबाद की तरफ जाए और वहां धरना दे। उससे पहले फिर कुछ इस्तीफों पर बात हुई, पीडीएम में ये बात चली इस्तीफों की, लेकिन इस्तीफे अगर हमारे कहने पर पिछले साल दे देती मुस्लिम लीग नून तो मेरे ख्याल में लॉन्ग मार्च की भी जरूरत नहीं पड़ती और आज इस तहरीक की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, तो अब जो है मैं समझता हूँ कि अपोजिशन इकट्ठी हो गई है और चंद दिनों की बात है। मुझे नहीं लगता है कि 2022 जो है वो ये हुकूमत देख पाएगी, क्योंकि ये महंगाई। तो क्या होगा सरदार साहब, क्या होगा? देखिए, इस वक्त मैं आपको हकीकत बताऊं, इमरान खान खुद चाह रहा है कि वो अपोजिशन में बैठे, क्योंकि इमरान खान ने देख लिया कि उससे हुकूमत नहीं चल रही है और वो बहुत ज्यादा अनपॉपुलर हो चुका है और वो उसकी बड़ी ख्वाहिश है कि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन बन के फिर जो दिल में आए वो बोल सके। अभी वो ऐसा ही है जैसे एक बंदा मजबूर है और वो कुछ करना कुछ और चाहता है लेकिन उससे हो नहीं पा रहा है, और बोलना कुछ और चाहता है लेकिन वो बोल नहीं पाता है। तो मेरे ख्याल में कि वो खुद चाह रहा है कि वो अपोजिशन में रहे। मुझे लगता है कि अगला 2 साल वो शायद
जो है ऑपोजिशन में रहे, लेकिन ये नहीं पता कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बन पाएगा या नहीं। लेकिन ये आपने बड़ी बात कर दी कि जी 2022 तक ये हुकूमत नहीं पहुंच सकती, क्यों कह रहे हैं साहब? देखिए, ये सिर्फ एक ही वजह है कि अवाम जो है इस महंगाई को बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। हमें लोग, हमारे हल्के में जितने भी ऑपोजिशन के लोग हैं, उनके हल्के के लोग उनको कह रहे हैं कि यार आप लोग कहते हैं कि हम ऑपोजिशन में हैं, लेकिन आप पे भी फर्ज है कि आप बाहर सड़कों पे निकले, हम आपके साथ निकलेंगे। मैं ये देख रहा हूं कि नवंबर के 15 तारीख तक इस्लामाबाद, मेरे ख्याल में, मैं ज्यादा बड़ी बात अगर बोल दूं लाखों, लेकिन नहीं, लेकिन तकरीबन एक लॉन्ग मार्च इतनी बड़ी होगी कि पिछला जो लॉन्ग मार्च था इमरान खान का, उसमें इतने लोग नहीं थे जितना इसमें होगा। तो ये मैं समझता हूं कि 15 नवंबर तक जो है सारी ऑपोजिशन जमातें इस्लामाबाद में धरने में पहुंच जाएगी, फिर ये हुकूमत सर्वाइव नहीं कर पाएगी। उससे पहले रास्ते में ही मेरे ख्याल में इमरान खान इस्तीफा दे दे। नहीं, लेकिन देखे ना, इत्तेहादी अभी भी इनके साथ हैं, एमकेएम पाकिस्तान भी खड़ी है, काफ लीग भी खड़ी है, जीडीए वाले आपके दोस्त भी इनके साथ हैं, तो बज़ाहिर तो हुकूमत को कोई खतरा नहीं है, अपोजिशन भी डिवाइडेड है। नहीं, अपोजिशन डिवाइडेड नहीं है, अपोजिशन अभी इंशाल्लाह जल्दी एक हो जाएगी। लेकिन मैं आपको साथ साथ ये बता दूं कि हुकूमत के जो एलाइज है वो हमारे राब्ते में है और वो भी इस हुकूमत के साथ खुश नहीं है, क्योंकि देखिए मुझे पता है एमक्यूएम की अगर सीटें हैं तो एमक्यूएम के जो हल्का अहबाब है वो भी अपने एमएनएस को और एमपीएस को जो है बुरा भला कह रही है कि आप इस महंगाई के खिलाफ कुछ नहीं कर रहे हैं। आपसे पहले हमारे साथ अभी आपसे जस्ट अभी पहले ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब हमारे साथ थे। मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि आपके लोग भी महंगाई से तंग होंगे, तो उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया, कोई उन्होंने लफ्ज नहीं छुपाया, उन्होंने कोई इंप्रेशन दूसरा नहीं दिया, कोई दरमियानी रास्ता नहीं निकाला, कोई डिप्लोमेसी नहीं की। ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब ने वाज़ेह कर दिया कि महंगाई है, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि हम नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाएं। देखिए, इस 3 साल में आपने बहुत सारी चीजें देखी होंगी। आपने देखा होगा कि सेनेट के इलेक्शन में सादिक सजरानी के खिलाफ कितने लोग खड़े हुए और वोटिंग में कितने लोग निकल आए। आपने बहुत सारी चीजें इस 3 साल में देखी होंगी कि लास्ट मोमेंट में किस तरह चेंजेस आई हैं। मेरे ख्याल में आप नवंबर 15 तक वेट करें तो आपको यही इत्तेहादी जो है इनके खिलाफ बातें करते हुए आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नजर आएंगे। हुकूमत भी खाली हाथ नहीं बैठी, हाथ पे हाथ बांध कर नहीं बैठी। अब वो भी सोच रहे हैं कि दाल, घी, चने, चावल, आटा, इस पर टारगेटेड सब्सिडी दी जाए, तो फिर लोगों को तो वो राजी कर लेंगे, ऐसा हो गया तो। देखिए, ये मसनूई जो है ना सब्सिडी या देना आवाम को, ये लोग समझते हैं कि अगर आप आवाम को ये सस्ता आटा, चीनी, दाल देंगे तो डॉलर्स की कीमत तो आप नहीं नीचे ला सकते। डॉलर की कीमत आप बढ़ा रहे हैं। आप अपने स्टेट बैंक के गवर्नर की स्टेटमेंट देखें, वो कह रहे हैं कि हमने फायदा पहुंचाया 1 करोड़ पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी को। 22 करोड़ पाकिस्तानियों के बारे में नहीं सोचा जो यहाँ पर फाका कशी पे मजबूर है। तो मैं समझता हूं कि ये बोलने से कुछ नहीं होता, ये करके दिखा। इनके खुद मिनिस्टर असद उमर ने कहा है कि अगले साल के जून में शायद महंगाई कम हो, अभी उनको भी नजर नहीं आ रहा है। फवाद चौधरी अलग स्टेटमेंट दे रहा है, ये ऑन बोर्ड नहीं है। मैं पहले बार बार कह चुका, अंडर 19 के खिलाड़ी है, इनमेच्योर खिलाड़ी है, इनको सियासत नहीं आती, इनको पता नहीं होता है कि हम अपने हल्के में जाके क्या बात करें। ये अभी अपने हल्के में जा भी नहीं सकते, आप यकीन करें। मैं चैलेंज करता हूं इनके एमएनए और एमपीएस भी अपने हल्के में जाकर कोई अवामी जलसा करके बताए। क्यों इमरान खान जो है जलसे नहीं करता? पहले उसको बड़ा शौक था, वो जलसे करता था, पब्लिक में जाता था। आजकल जलसे नहीं करता, आजकल बंद हॉल के अंदर जो है वो जो है लोगों से खिताब करता है। तो इमरान खान भी जानता है कि लोगों में वो कितना अनपॉपुलर है। तो आगे आने वाले दिनों में आप देखेंगे बहुत तब्दीली नजर आएगी। नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं कि जो अंडर 19 है, 3.5 साल उन्होंने कैसे गुजारे हैं। बड़े बड़े सियासतदान जो सियासी गुरु हैं, पुराने हैं, सबको उन्होंने उलझा के रखा है, इधर उधर हिलने तक नहीं दिया। ये आपको अभी भी सियासी तौर पर नाबालिग नजर आते हैं, इमैच्योर नजर आते हैं, नापुख्ता नजर आते हैं। उन्होंने तो अपोजिशन को डिवाइड करके रख दिया।
دیکھیں راجہ صاحب، آپ مجھ سے وہ بات نہ کہلوائیں جو میں کہنا نہیں چاہتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تھرڈ ایمپائر جو ہے وہ خود تھک جاتا ہے اور وہ خود جو ہے بار بار آؤٹ کو ناٹ آؤٹ دیتا ہے، تو ایک وقت آ جاتا ہے کہ وہ ناٹ آؤٹ کو آؤٹ کر لے گا. تو وہ تھرڈ ایمپائر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ نیوٹرل ہو چکا ہے، اور یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ کوئی کارنامہ ان کا کارنامہ نہیں تھا 3 سال 3.5 سال نکالنا. یہ کارنامہ جو تھا وہ تھرڈ ایمپائر کا تھا. پھر خورشید شاہ صاحب کی بھی بالآخر ضمانت ہو گئی، 2 سال وہ جیل میں رہے. میرا خیال ہے اس پورے احتساب کے دور میں، احتسابی دور میں سب سے زیادہ وہ جیل میں رہے. تو وہ تو ایک آپ کو انصاف ملا ہے، ہم تو ایسی کوئی بات نہیں کر سکتے اس حوالے سے. نہیں، ہمیں تو دیکھیں نا انصاف 2 سال کے بعد ملا ہے. اگر آپ مجھے بتائیں کہ کون سا اپوزیشن لیڈر 2 سال رہا ہے. نواز شریف صاحب کو خود بھیجا ہے انہوں نے، عمران خان نے. یہ کہنا کہ جی نواز شریف کے ساتھ جو ہے ہم نے احتساب کیا ہے. آپ تو احتساب کے بڑے نعرے لگاتے تھے، آپ نے نواز شریف صاحب کو خود جانے دیا، اور آپ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر دھرنا پہنچ جائے گا اسلام آباد تو میں واپس آنے کے لیے بھی تیار ہوں، اکارڈنگ ٹو رانا ثناء اللہ صاحب. تو ہم تو دعا کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اب آئے، کیونکہ اب نہیں آئیں گے تو اٹس ناؤ اور نیور، کیونکہ ابھی دوبارہ موقع پھر نواز شریف صاحب کو نہیں ملے گا. تو میں سمجھتا ہوں یہ دھرنا عمران خان والا پی ٹی آئی والا دھرنا نہیں ہوگا، اس دھرنے کے رزلٹ نکل آئے. نہیں، دھرنا واقعی کہیں پلان ہوا ہے؟ ابھی تو وہ احتجاجی ریلیز ہیں، بعد میں کبھی دھرنے کی کوئی ڈیٹ آئے گی؟ نہیں، دھرنا پلان ہوا ہے بالکل. احتجاج جو یہ ہو رہا ہے یہ تو ایک میں سمجھتا ہوں ٹریلر ہے، یہ تو چھوٹا موٹا، اس سے کوئی حکومت کو اثر نہیں پڑے گا کہ ڈسٹرکٹ پہ احتجاج ہو رہا ہے. لیکن الٹیمیٹلی لانگ مارچ ہوگا. لانگ مارچ جو ہے وہ دھرنے کی صورت اختیار کرے گا، اور وہ اسلام آباد پہنچ کر جو ہے ساری جماعتیں جتنی اپوزیشن پہ وہ اکٹھی نظر آ رہی ہے مجھے. یعنی آپ آتھینٹک بات بتا رہے ہیں کہ ادھر لانگ مارچ ہوگا جس میں پیپلز پارٹی، جس میں نون لیگ، جس میں جے یو آئی، جس میں اے این پی، جس میں پختونخوا ملی عوامی پارٹی، جس میں نیشنل پارٹی، یہ سب لانگ مارچ کر کے اکٹھا دھرنا کریں گے اسلام آباد میں. نظر مجھے یہی آ رہا ہے، لیکن یہ فیصلہ تو ظاہرہ پارٹی کی لیڈرشپ کرے گی. میں اپنی پارٹی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، لیکن مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ اکٹھا دھرنا دیں گے، اور یہ بڑا ایک ایسا دھرنا ہوگا جس میں اپوزیشن کی یونٹی نظر آئے گی. مولانا فضل الرحمان نے مجھے یاد ہے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی واپس آنا چاہتی ہے تو رجوع کرے. آج بھی شاید خاقان عباسی صاحب یہی بات کر رہے تھے کہ جی پیپلز پارٹی بتائے واپس آئے، وہ جو باتیں ہوئی تھیں ان میں وہ ذرا کلیریفیکیشن دے. پھر اگر یہ باتیں ہیں ادھر سے تو کیسے ہم مان لیں کہ نہیں پھر پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی اکٹھے بیٹھیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جے یو آئی اور مسلم لیگ نون کی مجبوری ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ میں لے کے آنے والے دنوں میں ان کی مجبوری بن جائے، کیونکہ پھر دوبارہ سے جس بات سے پی ڈی ایم ٹوٹی تھی وہ یہی تھا کہ ہم چاہ رہے تھے کہ پنجاب کی حکومت کے اندر جو ہے وزیر اعلیٰ کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لائے. حالانکہ ہمارے صرف 7 ممبر ہیں، لیکن ہم نے ہوم ورک کیا تھا، ہم نے دوسروں کو بھی اکٹھا کیا تھا. اچھا، آپ بھی بلوچ ہیں، جام کمال صاحب کا کیا ہوگا؟ مائی لاسٹ کوسچن. دیکھیں، جام کمال کا ووٹ آف نو کانفیڈنس 25 تاریخ کو جو ہے نا وہ ایک میں سمجھتا ہوں اشارہ میں نہیں کہوں گا، لیکن اس سے جو ہے نا آگے کے آنے والے دنوں میں وفاقی حکومت کا جو فیوچر ہے وہ اس کا پتہ چلے گا کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس بلوچستان میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ قومی اسمبلی میں بھی آئے گا وزیر اعظم کے خلاف. تو یہ 25 تاریخ بڑا اہم دن ہے، اس لیے میں نے کہا نومبر 15 تک ویٹ کریں. یہ ساری بلڈ اپ ہو رہی چیزیں، اور اگر 25 نومبر کو جام کمال سروائیو کر جاتا ہے تو پھر میرے خیال میں کہ اپوزیشن کو زیادہ محنت کرنی پڑے گی. بہرحال 25 اکتوبر بھی دور نہیں ہے، ابھی تو ایک دن درمیان میں رہ گیا. بہت شکریہ سردار نبیل گبول صاحب. ہفتہ رہتا ہے، پھر اتوار ہے، اس کے بعد جام کمال صاحب ہوں گے، بلوچستان اسمبلی ہوگی، بلوچستان عوامی پارٹی ہوگی، اور پی ٹی آئی ہوگی. وہاں پر اتحادی جماعت ہے، پی ٹی آئی حکومت ان دونوں جماعتوں کی ہے. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. ناظرین، ہماری طرف سے اتنا کچھ. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.